रुक करेंगे कराची का। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। वो अपनी आवाज़ में लाते हैं, वो लीडर जिसके एक इशारे के ऊपर पाकिस्तान में करोड़ों लोग जो हैं वो सड़कों पे निकलते हैं, वो इमरान खान है। और इस वक्त अगर कोई सियासी यकजहती की पाकिस्तान के अंदर कोई अलामत है तो वो इमरान खान है। और पाकिस्तान जो है उसका अगर कोई शहर पाकिस्तान की तमाम जो पॉपुलेशन है, पाकिस्तान की तमाम आबादी को एक रिप्रेजेंट करता है, वो कराची का शहर है। और इसलिए कल इमरान खान का यहाँ पे जो जलसा होने जा रहा है वो एक तारीखी जलसा होगा। और मुझे उम्मीद है कि कराची की तारीख में इससे पहले इतना बड़ा इज्तिमा नहीं हुआ होगा जो कल इंशाअल्लाह ताला आप यहाँ पर देखेंगे। अब से कुछ देर के बाद जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट है वो समाअत करेगी शहबाज गिल साहब के केस का। शहबाज गिल इस वक्त एक इस्तारा बन गए हैं तहरीक इंसाफ के साथ जो जातियाँ हो रही हैं उसका। और इतनी जुल्म उन्होंने सहा है, जिस किस्म का उनके ऊपर तशद्दुद किया गया, जिस तरीके से उन्हें कैद बंद की सोबतों में रखा गया, उसकी मिसाल मिलना मुश्किल है। शहबाज गिल ने कोई ऐसी बात नहीं कही जो इससे पहले फजलुर रहमान ने ऐसी बात ना कही हो, ख्वाजा आसिफ ने ना कही हो, नवाज शरीफ ने ना कही हो, मरियम नवाज ने ना कही हो, कैप्टन सफदर ने ना कही हो, अयाज सादक ने ना कही हो। लेकिन हम देख रहे हैं कि जो रियासत का जो एक टोका है, जो रियासत का वज़न है, वो सिर्फ शहबाज गिल के ऊपर गिरा है। बाकी तमाम लोग जो हैं वो साइड पे खड़े मुस्कुरा रहे हैं और बल्कि लंबे लंबे लेक्चर दे रहे हैं। ख्वाजा आसिफ जैसा 2 नंबर वज़ीर दफ़ा हमें अब लेक्चर दे रहा है कि किस तरह से पाकिस्तान की फ़ौज के साथ बड़ी ज़्यादती हो गई है। ये वही ख्वाजा आसिफ है जो कहता था कि पाकिस्तान की फ़ौज ने हमारी बोटियाँ नोच के खा ली। ये इसकी जो तकरीर आप सुने ख्वाजा आसिफ की, इसमें ज़रा सी भी शर्म हो तो कम अज़ कम। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा इस वक्त न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं कराची में, और इस मौके पर फवाद चौधरी का ये कहना था कि कल का जलसा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इमरान खान का तारीखी होगा। इसके साथ साथ दीगर रहनुमा भी उनके साथ मौजूद हैं। उनका कहना था कि कराची पाकिस्तान की तमाम आबादी की नुमाइंदगी करता है। ख्वाजा आसिफ इस तरह के बाकी जो लोग हैं उनकी तरफ से, और पाकिस्तान के अवाम को पाकिस्तान की फ़ौज के मुकाबले पे खड़ा करने की कोशिश की जा रही है। ये एक ऐसी कोशिश है जिसकी जितनी मजम्मत की जाए उतनी कम है। पाकिस्तान को इस वक्त सिर्फ 2 इदारे जो हैं वो पाकिस्तान की यकजहती की अलामत है। एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो पाकिस्तान की फाकी जो नौयत, पाकिस्तान का जो फेडरलिज्म है उसकी रिप्रेजेंटेशन करती है। पाकिस्तान की वफाकी नौयत की कोई इस वक्त रिप्रेजेंटेशन करती है तो वो तहरीक इंसाफ और इमरान खान करते हैं। और दूसरा इदारा जो पाकिस्तान की सलामती का ज़ामन है वो पाक फौज है। और इनके दरमियान तफरका पैदा करना, वो भी सियासी मक़सद के लिए, वो किसी के भी फ़ायदे में नहीं होगा। सिर्फ नून लीग के फ़ायदे में, PDM के फ़ायदे में, आसरदारी के फ़ायदे में तो हो सकता है, लेकिन इन लोगों का तो पाकिस्तान में कोई इंटरेस्ट ही नहीं है। इनको तो फिक्र ही नहीं है कि पाकिस्तान में क्या हो क्या नहीं हो। आपने देखा हमजा शहबाज यहाँ पे तशरीफ़ लाए, उन्होंने आके वज़ारत आला का कलमदान संभाला, उसके बाद 24 अरब रुपए के मुकदमे में वो यहाँ पे मुलव्वस है। लेकिन हमजा शहबाज जो ही यहाँ पे उनकी वज़ारत आला ख़त्म हुई, वो अपने आबाई घर तशरीफ़ ले गए या लंदन। उसके बाद हम ये देख रहे हैं कि नवाज शरीफ और जरदारी का एक पैटर्न है। जिस तरह कभी मंगोलों ने हमले किए थे हिंदुस्तान के ऊपर, दुनिया में, वो आते थे यहाँ पे हमले करते थे, लूट मार करते थे, वापस चले जाते थे। इसी तरह से हम देखते हैं कि जरदारी और नवाज शरीफ का ख़ानदान आता है, हमले करता है पाकिस्तान के ऊपर, लूट मार करता है, और जो ही ये हुकूमत से बाहर होते हैं ये पाकिस्तान से बाहर चले जाते हैं। ये पैटर्न है जो पाकिस्तान देख रहा है और इस पैटर्न को तोड़ने की ज़रूरत है। और उसको तोड़ अगर कोई सकता है तो वो तहरीक इंसाफ तोड़ सकती है। और अब तहरीक इंसाफ के रास्ते में रोड़े अटकाए जा रहे हैं, ये कह के कि ये तो देखें, ये तो पाकिस्तान की फ़ौज के ख़िलाफ़ हैं, ये तो जनाब कल तो वज़ीर दफ़ा ने हद ही कर दी। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की जो सबसे बड़ी सियासी हमारे तहरीक इंसाफ वो हिंदुस्तान के साथ पार्टनरशिप कर रही है। कोई अक्ल वाला आदमी जिसमें ज़रा सी भी अक्ल हो, क्या वो ऐसी बात करेगा? लेकिन ये मैं समझता हूँ कि ऐसे लोग हैं जिनको पाकिस्तान के मुफाद के साथ कोई गर्ज ही नहीं है।
جو سلوک کیا گیا شہباز گل کے ساتھ، جو ٹارچر کیا گیا، اس کی جتنی مذمت کی جائے اتنا کم ہے۔ کوئی بھی شخص چاہے کسی بھی جماعت سے تعلق رکھتا ہو، کسی بھی طبقے سے تعلق رکھتا ہو، وہ ٹارچر کی حمایت نہیں کر سکتا، اور اس کے اوپر اس وقت ایک عالمی رد عمل جو ہے وہ سامنے آ رہا ہے ٹارچر کے خلاف، اور خصوصاً جو کسٹڈی میں ٹارچر ہے ان کے اوپر ایک عالمی رد عمل ہے، اور اس کے اوپر ہمیں شدید تشویش ہے۔ آپ نے کچھ دن کے بعد جب اسلام آباد ہائی کورٹ یہ کیس سنی تو مجھے امید ہے کہ وہ میڈیکل رپورٹس دیکھے گی جو جیل کے ڈاکٹرز نے بنی، اور جیل کے ڈاکٹرز نے وہاں پر اس کو پیش کیا جانا چاہیے۔ ایک انڈیپینڈنٹ میڈیکل بورڈ بننا چاہیے، اور وہ میڈیکل بورڈ بننا چاہیے جس کے اوپر شہباز گل صاحب کو، ان کے خاندان کو بھی، اور پی ٹی آئی کو کانفیڈنس ہو، اور اس کے ساتھ ساتھ پروسیکیوشن کو بھی کانفیڈنس ہو۔ ہم یہ نہیں کہیں کہ ایک صرف ہمارا مختلف سے میڈیکل بورڈ بننا چاہیے، انڈیپینڈنٹ بورڈ بننا چاہیے جس کے اوپر دونوں فریقین کو اعتماد ہو کہ یہ جو رپورٹ دیں گے وہ صحیح ہوگی، اور جس طریقے سے جعلی میڈیکل رپورٹس لینے کی کوشش کی جا رہی ہے وہ انتہائی قابل مذمت ہے۔ انڈیپینڈنٹ میڈیکل بورڈ بنے، دیکھیں کہ شہباز گل کے اوپر تشدد کی خبریں جو ہیں وہ میڈیکلی کنفرم ہوتی ہیں یا نہیں ہوتی، اس کی رپورٹ کے بعد ان لوگوں کو آئیڈینٹیفائی کیا جائے جو شہباز گل کے اوپر تشدد میں ملوث ہیں۔ اسلام آباد پولیس کے آئی جی کو، ڈی آئی جی کو، ان کو عدالت طلب کرے، ان کے اوپر تفتیش شروع کی جائے، اور ہمیں بتایا جائے کہ کون لوگ تھے جن کی کسٹڈی میں جو شہباز گل تھا پہلی رات کو تھا، اور کن لوگوں نے اس کے اوپر تشدد کیا۔ اگر یہ تفتیش نہیں ہوتی تو یہ پاکستان میں ہر شخص ولنریبل ہے، کسی بھی شخص کو اٹھا کے لے جانا، اس کے اوپر تشدد کرنا ایک معمول کی بات بن جائے گی۔ یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ آپ اس تفتیش کو یہاں پہ چھوڑ دیں کہ آگے چلیں، آپ اس کے اوپر جو ہے وہ آ گیا ہے کہ اسے سانس کی بیماری ہے۔ آدھی رات کو اس جو جیل قوانین ہیں بڑے واضح ہیں، جیل قوانین یہ ہیں کہ 5 بجے کے بعد مجرمان کی ٹرانسفر نہیں ہوتی۔ رات کو اسلام آباد پولیس آدھی رات کو وہاں پہ پہنچی، رینجرز کو وہاں پہ بلایا گیا، ایک پورا اسٹینڈ آف کریٹ کیا گیا، شہباز گل کو زبردستی وہاں سے اٹھا کے اسٹریچر کے اوپر ڈال کے جس طریقے سے پولیس لے کے گئی اس کی ویڈیوز اب موجود ہیں، اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح سے اس کو جو ہے اس کی حالت کیا تھی، کیونکہ ان کو جو پرابلم ہے وہ دمے کی پرابلم ہے، اور جب بھی آپ اس طرح کی ایک سولیٹری کنفائنمنٹ میں رکھیں گے، جب بھی ایک اس طرح حالات میں رہیں گے تو آپ کا جن لوگوں کو اللہ تمام لوگوں کو صحت دے، پر جن لوگوں کو دمہ ہے وہ امیجن کر سکتے ہیں کہ یہ ایسما جو ہے وہ ایگریویٹ کر جاتا ہے، اور وہی شہباز کے ساتھ ہوا، اس کا سانس جو ہے وہ لینے میں تکلیف، اور ابھی پھر میڈیکل جو ابھی آیا ہے ہمارا یہاں پہ پمز میں جو اسلام آباد کا ہاسپٹل ہے، اس بھی یہ بات اس کی تصدیق کر دی ہے کہ ان کی جو ریسپریٹری ہے، ان کا جو سانس لینا ہے وہ اس وقت دشوار ہے، اس کو آبزرویشن میں جو ہے وہ رکھا جائے۔ لیکن جس طریقے سے رات کو ان کو ایک زبردستی لایا گیا وہ ایک اور وائلیشن ہے قانون کی، اور پھر ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو جیل ہے وہ پنجاب حکومت کے تحت ہے، لیکن وہاں پر ملاقاتیں شہباز گل سے نہیں کرنے دی گئی، تو کس نے روکا؟ ملاقاتوں میں کون گیا تھا؟ عمر ایوب جو فارمر منسٹر ہیں، اس کے بعد علی اوان جو ایم این اے ہیں، اس کے بعد جو ہماری ڈاکٹر ملکہ بخاری جو اسٹینڈنگ کمیٹی آن لاء کی چیئرمین تھیں، اس کے بعد ہمارے دیگر ایم این اے راجہ خرم اور باقی لوگ سارے جو وہاں پہ گئے ان کو روک دیا گیا، ان کے لائرز کو ملنے نہیں دیا گیا۔ کل سے آج صبح اپلیکیشن ڈالنی پڑی ہے کہ ان کے لائرز کو تو ملنے دیں، ان کی فیملی کو ان سے ملنے دیں۔ ایک بندہ بیمار ہے اس کے اوپر آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ موت و حیات کی کشمکش میں ہے، تو اس کی فیملی کو تو اسے ملنے دیں، اس کے لائرز کو تو اسے ملنے دیں، لیکن وہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ نہیں ہو رہا۔ اس کے ساتھ ساتھ پھر رات کو اور واقعہ ہوا ہے جو میں میڈیا کے توسط سے سامنے بھی لانا چاہتا ہوں۔ آدھی رات کو جب مراد سعید جو ہیں وہ شہباز گل کے پاس موجود تھے، ان کے گھر کے باہر مشین گن لے کے لوگ جو ہیں وہ موٹر سائیکل کے اوپر آئے۔ اتفاق سے اس وقت جو ان کے ایک دوست جو تھے فیصل امین، وہ غریب تھے، انہوں نے
ان کو فون کیا. فیصل جو ہے انہوں نے ان کے گھر پہ پہنچے اور وہ موٹر سائیکل والے وہاں سے فرار ہوئے مشین گن کے ساتھ. اور وہ کہاں داخل ہوئے؟ ریڈ زون میں داخل ہوئے. کسی پولیس چوکی میں ان کو نہیں روکا گیا. وہ صدر ہاؤس وزیر اعظم ہاؤس سے گزرتے ہوئے اپنی گنز کے ساتھ جو ہے وہ وہاں پہ غائب ہوئے. اب میں یہ سمجھتا ہوں اس کی پولیس میں رپورٹ جو ہے وہ مراد نے کر رہے ہیں اور فوری طور کے اوپر ایک جو کیمرہ ہے اس کی رپورٹ آنی چاہیے سامنے اور پتہ لگنا چاہیے کہ یہ لوگ جو رات کو 2 بجے پہنچے یہ کون لوگ تھے, ان کا ارادہ کیا تھا. اور اس وقت کی جو صورتحال ہے اس تناظر میں ہم سمجھتے ہیں کہ اس طرح کی جو واقعات ہیں ان کی شدید ہم جو ہے وہ مذمت کرتے ہیں. جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ تحریک انصاف کا اگلا لائحہ عمل کیا ہوگا, ہمارا اگلا لائحہ عمل بالکل واضح ہے. 17 تاریخ کو جو پنجاب میں الیکشن ہوئے تھے, کوئی بھی اور حکومت ہوتی اخلاقی طور کے اوپر ان کو استعفیٰ دے دینا چاہیے تھا. 75% نشستیں ان ضمنی انتخابات میں تحریک انصاف نے جیتی تھی. 75% نشستیں جیتنے کے بعد ظاہر ہے کہ ہمارا یہ ایک مطالبہ جائز تھا اخلاقی طور کے اوپر کہ پیپل آف پنجاب ہیو اسپوکن. پاکستان کے لوگوں نے اپنا فیصلہ دے دیا ہے, پنجاب کے لوگوں نے اپنا فیصلہ دے دیا اور اس کے بعد حکومت کو مستعفی ہو جانا چاہیے تھا. لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک ایسا ڈھیٹ جو طبقہ ہے وہ پاکستان میں کرسی سے چمٹ گیا ہے کہ جس نے فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ ہر صورت چمٹا ہی رہے گا, وہ اترے گا نہیں. اور ان کو اتارنے کے لیے ہم اب ایک ملک گیر تحریک میں داخل ہو چکے ہیں. کراچی کا جو جلسہ ہے وہ جلسہ اسی ملک گیر تحریک کا حصہ ہے. یہ جو تحریک ہے یہ 10 سپتمبر تک جاری رہے گی. ہم سمجھتے ہیں کہ 10 سپتمبر تک اس حکومت کو استعفیٰ دے دینا چاہیے. اگر 10 سپتمبر تک استعفیٰ نہیں دیتے تو پھر ظاہر بات جلسوں سے آگے جائے گی اور ہم نے ہر صورت اس حکومت سے الیکشن کروانا جو ہے یہ پاکستان کے عوام کا حق ہے. یہ کہنا کہ اس لیے آپ الیکشن نہ کرائیں کہ عمران خان الیکشن جیت جائے گا, پھر آپ ملک میں کوئی اور نظام بنا لیں, آپ مارشل لا لگا لیں, آپ نارتھ کوریا کی طرح کوئی نظام لگا لیں, لیکن آپ کو الیکشن کروانے پڑنے ہیں اگر آپ جمہوریت رکھنا چاہتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ کل ہم نے جو میڈیا فریڈم ڈے منایا ہے اس کے تناظر میں جو آج ہم سیمینار بھی کر رہے ہیں میڈیا کی آزادی کے حوالے سے, جو میڈیا کلیمپ ڈاؤن ہم دیکھ رہے ہیں یہ پاکستان کی تاریخ میں کبھی اس طرح کا کلیمپ ڈاؤن جو ہے وہ نہیں ہوا. ہم دیکھ رہے ہیں کہ صرف ایک موقف کے لوگوں کو بولنے کی اجازت ہے, دوسرے موقف پیش ہی نہیں کرنے دیا جا رہا. اور پھر ARY کو جس طرح سے بند کیا گیا, پھر جس طریقے سے باقی جو ہمارے ٹیلی ویژنز ہیں, بول ٹیلی ویژن کے اوپر جو دباؤ ہے, اسی طرح باقی ٹیلی ویژن کے جو جرنلسٹوں کے اوپر دباؤ ہے. آپ دیکھیے ارشد شریف جیسا جو صحافی ہے اس کو ملک چھوڑنا پڑا, صابر شاکر جیسے شخص کو ملک چھوڑنا پڑا. موہت پیرزادہ کو کہا جا رہا ہے کہ وہ خاموش ہو جائیں یا ملک چھوڑ دیں. اسی طریقے سے جو باقی سمیع ابراہیم ہیں ان کے اوپر جو دباؤ ڈالا گیا, یہ تمام ایک لوگ ہیں جن کو شدید دباؤ کا سامنا ہے اور وہ اس دباؤ کا مقابلہ کر رہے ہیں. ہم ان کو سلام پیش کرتے ہیں. عدلیہ سے میری درخواست ہے کہ یہ جو انسانی حقوق کے معاملات ہیں ان کے اوپر غور کریں اور اس کے کوئی جج جو ہے جو انسانی حقوق کا تحفظ نہ کر سکے, ظاہر ہے کہ یہ اس کی جاب ہی یہ ہے, اس نوکری ہی یہ ہے کہ اس نے ان لوگوں کے حقوق کا تحفظ کرنا ہے. اور اگر ہماری عدالتیں انسانی حقوق کا تحفظ نہیں کریں گی تو اور کون ادارہ جو ہے وہ کرے گا. لیکن انشاءاللہ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں تحریک انصاف کی جدوجہد جاری رہے گی, عمران خان کی جدوجہد جو ہے وہ جاری رہے گی اور یہ جدوجہد تب تک جاری رہے گی جب تک عوام کو حکومت بنانے کا حق نہیں مل جاتا. حقیقی آزادی کی جو ہمارے منزل ہے وہ آ کے رہے گی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پوری تفصیل تو فواد چودھری نے بیان کر دی. ایک دو چیزوں پہ میں آپ کے ساتھ بات کرنا چاہوں گا. یہ کہ ہمارے اپوزیشن لیڈر حلیم علی شیخ کو کل پھر اٹھایا گیا ہے اور یہ مسلسل دباؤ کا شکار کرنا چاہ رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے لیڈر اپوزیشن کو اٹھا کے, اور یہ دکھانا چاہ رہے ہیں کہ وہ مرضی یہ کر سکتے ہیں. میں نے پہلے بھی یہ کہا تھا کہ ظلم اتنا کریں کہ جتنا برداشت کرنے کی طاقت ہو. زندگی بھر مراد علی شاہ اور ان کی کابینہ نے اور پیپلز پارٹی نے نہیں رہنا اقتدار میں. یہاں پہ بھی تبدیلی کے حالات شروع ہوئے, تو لہٰذا اتنا ہی ظلم کریں جتنا سہنے کی طاقت آپ رکھتے ہیں. آپ 2 دن جیل برداشت نہیں کر پائیں گے جب یہاں سے کوئی اس طرح کی بات کی گئی. تو آپ کے اوپر بے انتہا مقدمات ہیں, چوری کے مقدمات ہیں,
आपके ऊपर नैब के मुकदमात हैं, आपके ऊपर चीनी की फैक्ट्री के मुकदमात हैं, पाकिस्तान की शुगर मिल आपने सस्ते में बेची उसके मुकदमात हैं। एक पेशी की मार है, लेकिन न जाने क्यों वो पेशी नहीं होती किसी सूरत भी, लेकिन हो जाएगी। तो लिहाजा मैं शदीद मजम्मत करता हूँ हलीम आदिल शेख की गिरफ्तारी की। मैं मजम्मत करता हूँ जिस तरह से शहबाज गिल को जेल में ज़दोकोब किया जा रहा है, जो जुल्म सितम उसके साथ किए जा रहे हैं, उसकी शदीद मजम्मत करता हूँ। और मैं ये जानना चाहता हूँ कि आखिर ऐसी क्या चीज़ है जो एक तरफ इंसाफ के पूरे निज़ाम का रुख मोड़े हुए है। हर वो चीज़ जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ हो, हर वो चीज़ जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नुकसान देने में मददगार साबित हो, उसकी एग्जीक्यूशन फ़ौरन होती है। अभी समझ तो ये बात है कि जो इम्पोर्टेंट गवर्नमेंट है ये क्योंकि अवाम में जाने से डरती है, ये अवाम में जाके बन कबाब और बर्गर खाने से डरते हैं, वोट कैसे मांगेंगे। तो लिहाजा इनके पास अब एक ही ऑप्शन है कि ये क्योंकि एक नाजायज तरीके से इक़्तिदार में गए इसको चिपट बैठे रहे और जितनी स्टेट की ताकत और मशीनरी है वो इस पर लगा दें कि किसी तरह इमरान खान को और जमात को क्रश कर दें। ये इनकी खाम ख्याल है। इमरान खान आज पाकिस्तान के मकबूल तरीन लीडर है। पाकिस्तान में कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के बाद अगर कोई मकबूल तरीन लीडर बना है तो वो इमरान खान। आज कौम इमरान खान के साथ खड़ी। इमरान खान को मैं पहले भी कह रहा था कि इमरान खान को हराना तो दूर की बात है, ये इमरान खान के अशर अशीर भी नहीं, सियासत कार्ड में नहीं इतने हो गए, चाहे वो फजल रहमान हो, खुद जरदारी हो, नवाज शरीफ हो या उनके हवारी हो, क्योंकि ये सारे जो बैठे हैं इक़्तिदार में ये सारे उन्हीं के हवारी हैं जो एक दूसरे का पेट काट के पैसा निकालने आए थे, जो एक दूसरे का गला पकड़ के रोड पे घसीटना चाहते थे। और आज ये इमरान खान खौफ से इकट्ठे होकर बैठे हुए हैं। तो इंशाअल्लाह ज़्यादा दिन जारी नहीं रहेगा ये जुल्म। इमरान खान कराची से आगाज़ कर रहे हैं अपने सेकंड फेज़ का जद्दोजहद का, और ये फैसला कुन मार्का होगा जो 10 सितंबर, फवाद ने आपको बताया कि 10 सितंबर से पहले इंशाअल्लाह मुझे उम्मीद है अल्लाह की ज़ात से कि हम इस जाली हुकूमत को लपेट देंगे। अच्छा, सवाल मेरा आपसे ये था कि इससे पहले भी आपकी तरफ से भी कई दफ़ा ये बयान आया है, शेख रशीद की तरफ से भी आया है कि ये हुकूमत इतने दिनों में चली जाएगी, ये हुकूमत इतने दिनों में, अभी आपने एक नया टाइम दे दिया कि उस वक्त तक, अगर उस वक्त तक भी नहीं जाती तो उस वक्त क्या लाहे अमल होगा। और दूसरा ये कि ऐसा क्या है, जैसे पहले आप कहा करते थे जब आप गवर्नमेंट में थे कि जो अपोजिशन है वो अदालतों के पीछे छुप रही है या अदालतों सामने कर रही है। आज हम लोग भी तो उसी तरह से कर रहे हैं कि अदालतों से स्टे ले रहे हैं, जो है ये इस तरह से तलब कर रही है, वहाँ आप लोग नहीं जा रहे, तो ऐसा क्यों है, क्या डर क्या है? अच्छा जी, पहली बात तो ये है कि जो हुकूमत जाने की तारीख थी हमने दी थी, तो उसके बाद पंजाब हुकूमत चली गई। पंजाब हुकूमत जो है अभी तक तकरीबन 80% जो पॉपुलेशन है उसके ऊपर जो हुकूमत है वो तो PTI की जो है वो हुकूमत है। ये इस्लामाबाद जो हुकूमत है इसके जाने में हमें कोई प्रॉब्लम नहीं। हम कल चाहे सारा इस्लामाबाद पूरा चारों, उधर से KP है, इधर से जो है वो पंजाब है, हम इस्लामाबाद को चारों तरफ से ब्लॉक कर लें, ये बेचारे कहीं आए फिर हेलीकॉप्टर भी आ जाएंगे। लेकिन मसला ये है, हम इलेक्शन चाहते हैं गैर फसाद के। अगर फसाद करके आपने पाकिस्तान में पॉलिटिकल चेंज लानी है तो फिर उसके अपने रिपरकशंस हैं। हमारी मईशत जो है वो इतनी इन्होंने आके बेड़ा उसका गर्क कर दिया है कि अगर हम इस तरह के ड्रास्टिक मेजर्स लें तो हमें मईशत को बचाना जो है वो मुश्किल हो जाता है। लिहाजा हमारी पूरी कोशिश ये है कि हुकूमत जमहूरी तौर के ऊपर ये बात रियलाइज़ करे। और जहाँ तक आपकी बात है कि अपना हम अदालतों के से में, अदालतों के अंदर नहीं, हमने ही तो फेस किया। अदालत में हम जा रहे हैं, अदालत में हम जा रहे हैं कि जनाब आपने इनको हुक्म दिया था इलेक्शन कमीशन को कि पीपल्स पार्टी और नून लीग की फंडिंग भी साथ डिसाइड करेंगे, वो उसकी तरफ आ ही नहीं रहे हैं। हमारे जो केस है उसकी तो फंडिंग का इशू आपने डिसाइड कर दिया, वो आपने गलत डिसाइड कर दिया, आपके खिलाफ अपील हो गई। लेकिन नून लीग पीपल्स पार्टी के फंड के इशूज आप क्यों नहीं जो है वो रिजॉल्व कर रहे, उसके लिए तो अदालत में जाएंगे ना, और क्या हम इलेक्शन कमिश्नर को जाके मोबाइल का इशू बताया जा रहा है कि वो उनसे बरामद करनी है शहबाज के साथ, तो ऐसा क्या है मोबाइल में कि मोबाइल को छुपाया जा रहा है? उसके अलावा दूसरी बात ये कि ये कल सैंडविच बना रहा है शहबाज गिल साहब ना सूबाई और वफा की हुकूमत के दरमियान, तो ये कब तक कौम देखेगी? और खासतौर पे जब जेल में कोई जाता है तो बीमार हो जाता है, फिर नॉर्मल बाहर आता है तो ओके हो जाता है, तो ये कब होता रहेगा? ये तो
आप सिंध वालों को लगता है कि जो भी जेल जाता है वो जाली बीमार होता है और नवाज शरीफ की वजह से आपकी हिस्ट्री तो इनकी यही है, मैं आप लोगों से एग्री हूँ। लेकिन इशू ये है कि यहाँ पे जो तशद्दुद है उसकी जो है वो एविडेंस मौजूद है, एविडेंस आज कोर्ट में जो है वो भी पेश कर दी गई है। बीमार होना एक अलहदा बात है, तशद्दुद होना एक अलहदा बात है। बीमार नहीं है वो, उस पर तशद्दुद किया गया है, जो टॉर्चर किया गया है उसकी वजह से उसके प्रॉब्लम्स हैं, बीमारी की वजह से नहीं है। वो आप जरदारी नवाज शरीफ वाले फेज में ना समझे उसको। दूसरी बात यह है कि जो मोबाइल का तो बहाना है, मोबाइल से क्या निकलना होता है। मोबाइल इतनी देर में आपको जो बंदे लोग बाहर होंगे आपका ख्याल होगा कि मोबाइल जितनी देर रहेगा तो उस मोबाइल में डाटा होगा। कोई भी थोड़ा बहुत भी कॉमन सेंस रखता हो, चले मैं उन्हीं की साइड की ले लूँ। आप मुझे बताएं मोबाइल खाली लेके तो नया मोबाइल ले लें मार्केट से, उस पर डाल दें जो मर्जी डालना, ये तो अहमकाना बात है ना। ओनली नहीं, एक मिनट रुक जाइए। FIA को कल अदालत में बुलाया गया और अदालत में FIA से पूछा गया कि आपने किस कानून के तहत ये नोटिस जारी किए। FIA ने आगे से कहा जी कि कानून में तो हमारी जुरिस्डिक्शन नहीं है, हमारा इख्तियार नहीं है, लेकिन हमें तो चूँकि शहबाज शरीफ और काबीना की इंस्ट्रक्शन मिली थी कि आपने नोटिस देना है, इसलिए हमने नोटिस दे दिया, कानून तो नहीं है। तो पहली बात यह है कि जो आपने सवाल किया कि एक ही कानून होना चाहिए, इसीलिए इमरान खान FIA के सामने नहीं है कि एक ही कानून होना चाहिए। और तो सब दोहरा मेयार नहीं है। एक तरफ आप इलेक्शन कमीशन से मुस्तफी होने का मुतालबा करते हैं, दूसरी तरफ इमरान खान 9 नशिस्तों के इलेक्शन, ये दोहरा मेयार नहीं है, ये तो नैले पे दहला है। जिस तरीके से उन्होंने जो है वो नशिस्तें खाली कराने की कोशिश की है, हम क्या आज जो भी खाली करा देख लो। इसको तो जो ये तो शतरंज है, शतरंज की चाल हमारी भी है उनकी भी है। अब तक तो हमने हर जगह उन्हें कुटा है, ये फिर मारेंगे इंशाल्लाह। अच्छा एक सवाल ये है, PTI की तकरीबन 4 साल गवर्नमेंट रही, लेकिन इस दौरान ना दिल्ली के हवाले से कोई कानून साजी हुई, इसका नतीजा 25 मई को आपने भुगता। दूसरा ये है कि अब जो इमरान खान साहब के इंटरव्यूज हम सुन रहे हैं और आप लोगों का भी जो नैरेटिव है उससे ये बात सामने आ रही है, जिस तरह पीपल्स पार्टी या मुस्लिम लीग नून ये कहती थी कि वज़ीर आज़म के पास इख्तियार नहीं है, वही बातें यहाँ से साबित हो रही है खान साहब के इंटरव्यू से। तो क्या इस नैरेटिव पे आप तीनों जमातें एक उस पर नहीं खड़े हुए कि वज़ीर आज़म इख्तियार के बगैर होता है पाकिस्तान? ये बात आपकी बिल्कुल दुरुस्त है। मैं तो कम से कम हर रोज़ ये बात कर रहा हूँ कि सियासी जमातों को ये जो अहमकाना बात करते हैं कि मईशत के ऊपर मिसाक होना चाहिए, मईशत में मिसाक नहीं हुआ करते। जो आपकी एग्रीमेंट्स हैं, जो आपके मिसाक हैं, वो पॉलिटिकल फ्रेमवर्क पे होते हैं। हमें पार्लियामेंट को मजबूत करने के लिए, इलेक्टेड वज़ीर-ए-आज़म को मजबूत करने के लिए, इलेक्टेड गवर्नमेंट्स मजबूत करने के लिए इस्लाहात लानी होंगी, और अगर हम वो इस्लाहात नहीं लाएंगे तो पाकिस्तान में जो जमहूरियत है वो एक मजाक ही रहेगा। और इसीलिए मैं तो समझता हूँ कि जो सियासी जमातें हैं उनको आपस में फसले कम करने चाहिए। हमें जो आपस में ये जो इलेक्शन, इसलिए हम कह रहे हैं कि शहबाज शरीफ सिर्फ इलेक्शन की अर्ली इलेक्शंस के ऊपर आदगी जाहिर करे, हम उनके साथ बैठ के इलेक्टोरल फ्रेमवर्क तय करने को तैयार हैं। यही बात तो हम बार बार कह रहे हैं। प्रेसिडेंट पाकिस्तान ने कहा था कि मैं चाहता हूं कि नून लीग और इमरान खान साहब को साथ बिठाएं, तो क्या इमरान खान साहब ने उनको इंडिकेटर दिया था कि इस दफा को रोल प्ले करें? नहीं, हम देखिए इंडिकेटर नहीं, हम तो पब्लिकली कह रहे हैं। तो उमर साहब ने ये कई दफ़ा बात कही है, मैंने कई दफ़ा बात की है, हमारी पार्टी अंदर हमारी कई दफ़ा बात हो चुकी है। अगर हुकूमत अर्ली इलेक्शंस के ऊपर आमादगी जाहिर करेगी, 100% हम हुकूमत के साथ बैठ के फ्रेमवर्क, इलेक्टोरल फ्रेमवर्क के ऊपर बात करने को तैयार। वो कौन सी बातें इमरान खान साहब करेंगे जो पहले कराची वालों से की हो, बेवफाई इमरान खान ने उनका ना की हो, जो बातें ने गवर्नर राउंड में देंगे, PRP प्रोटोकॉल खत्म कर देंगे, फला पैकेजेस 1100 फला, और क्या नया ऐलान करेंगे कि जिससे कराची वालों को फील हो गया नई बात की है, कोई वादा ऐसा है जो शायद देखिए ये बात, और अगर इलेक्शन में कराची से हार जाता है तो आप ये कहेंगे कि इलेक्शन कमीशन में रोलबरी की, या ये कहेंगे यार हमने वादे नहीं किए थे, इमरान खान ने ज्यादती की कि एक रात 4 साल में एक दिन कराची का रुपया हारने की वजह क्या कहेंगे? देखिए कराची के लोगों को इमरान खान में कराची में लोकेशन बनाने का उनका मुतालबा नहीं है। उनका ये मुतालबा नहीं है कि इमरान खान आके हॉक्स बे पे बैठ जाए और वो काम करे। कराची के लोगों का मुतालबा इमरान खान की टीम से ये है कि कराची के मसाइल हल होने चाहिए, और कराची के मसाइल हल होने
کا سب سے جو بڑی مصیبت ہے وہ مرادی شاہ ہے. یہ ووٹ جو پی ٹی آئی کے لوگوں کو یہاں ملنا ہے وہ اس لیے ملنا ہے کہ یہ دو ووٹ ہے. پی ٹی آئی کو ووٹ دے رہے ہیں کہ مسائل کا حل کریں, اور پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم جو اب ایک ہی ہیں. اب تو پیپلز پارٹی ایم کیو ایم بھی سبسڈری ہے نا پیپلز پارٹی کی. وہ میرا یہ خیال ہے ایک ایڈیشنل اسٹریم بھی سینسس کی ڈیمانڈ بھی ختم ہو گئی ہے. ان کی ساری ڈیمانڈ نہیں ختم ہوئی ہیں ایم والوں کی. اب تو وہ بیچارے میرا خیال ہے ضم ہونے جا رہے ہیں گروپ پیپلز پارٹی میں. ایک احتجاج کراچی کا جو ہے وہ ان دونوں میں پھر معذرت دونوں باتیں نہیں ہوں گا. پیپلز پارٹی ایم کیو ایم پارٹی جو ہے ان کے خلاف جو احتجاج ہے وہ ریکارڈ آنا ہے, کیونکہ سارے وسائل ان کے پاس ہے, ساری ایڈمنسٹریٹو اتھارٹی ان کے پاس ہے, تمام جو میونسپل سروسز ہیں وہ ان کے پاس ہیں. ان کے خلاف احتجاج پر لگانے کے لیے جو ہے وہ کراچی کے عوام جو ہیں وہ پی ٹی آئی کو ووٹ دے. اور جب تک یہ سسٹم ہم پوری طرح انشاءاللہ اس بار سندھ میں حکومت میں آئیں گے تو کراچی کے مسائل جو ہیں ٹائم بھی بڑا ہوگا. میں نے شیخ صاحب تو ہر جگہ گئے ہیں. اگر 2 دن ایک بندہ چلا گیا تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ چلا گیا. دوسری بات یہ ہے کہ میں نے کاغذوں کے اردو ترجمے کے لیے کہا ہے تاکہ آپ جیسے دوستوں کو بھی پتہ چلے کہ لابسٹ فرم میں میڈیا ریلیشن شپ فرم میں کیا فرق ہوتا ہے. میڈیا ریلیشن شپ کا فرق یہ ہے کہ ہم نے امریکہ میں اپنا پوائنٹ آف ویو دینا ہے. امریکہ کے اندر بھی بہت جو بڑی پاپولیشن ہے اور انتظامیہ کے اندر بھی لوگ یہ نہیں اپروو کرتے کہ آپ دوسرے ملکوں میں جا کر رجیم چینج کریں. ہمارا پولیٹیکل پارٹی پہلی بات تو یہ کہ پی ٹی آئی یو ایس سے یہ ریلیشن شپ فرم ہائر کیا اور بالکل صحیح کیا ہے. ہمارا کام ہے ایز اے پولیٹیکل پارٹی اپنا پوائنٹ ویو امریکن آڈینس تک پہنچانا. ہمارا پوائنٹ آف ویو کیا ہے؟ ہم امریکہ سے بڑے اچھے تعلقات چاہتے ہیں. ہم امریکہ کے ساتھ پاکستان کے قریبی تعلقات کو اس ریجن کے لیے امپورٹنٹ سمجھتے ہیں, لیکن ہم واشنگٹن کو یہ اجازت نہیں دے سکتے کہ وہ طے کرے کہ ہمارا وزیر اعظم کس ملک کے دورے پہ جائے گا, کس ملک کے دورے پہ نہیں جائے گا, ہمارا وزیر اعظم کون ہوگا کون نہیں ہوگا, نو کانفیڈنس موو آئے گی وہ پاس ہوگی نہیں ہوگی. ہر ملک کی ریلیشن شپس کے لمٹس ہیں اور ان لمٹس کے اندر رہ کے جو ہے وہ بات. میرے سوال میں بہت دیر تک سوال کرنا چاہ رہا ہوں. ایک آرگومنٹ آیا ہے شہباز گل کے بیان کے بعد کہ راشد معراج سے بھی اس کے آفیسر نے ایک بات کہی تھی جو اس نے نہیں مانی, اور اس نے کیا غداری کری یا اس نے کام کیا اپنے آفیسر کی نہیں بات مانی. تو یہ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ کہ آپ کو بھی ایسے کہا کہ آپ بھی یہ بات کریں گے اور آپ اگر وہ بات صحیح کر رہے ہو تو پھر آپ لوگوں کی طرف سے یہ بات آئے گی مستقبل میں ان کی ایسی باتیں سامنے آئیں. آپ کو بھی کہا کہ دیکھیں جی کوئی اس طرح کی بات نہ ہوئی ہے, نہ ہی ہمیں فوج کے انٹرنل ایشوز کے اوپر کوئی زیادہ کامنٹ کرنے کی. یہ تو دشمن چاہتا ہے نا, یہ جو سوال نے کیا کہ ایکچولی یہ ہندوستان چاہتا ہے یہ ڈیبیٹ ہو پاکستان میں. یہ لوگ جو ہیں جو ہمارے دشمن ہیں وہ بی ایل اے پی ٹی ایم ٹائپ کراؤڈ یہ چاہتا ہے کہ یہ سوال ہو. فوج پاکستان کی یکجہتی کے لیے, پاکستان کی انٹیگریٹی کے لیے. پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کی جانب سے نیوز کانفرنس کی جا رہی ہے. فواد چودھری نے کہا کہ سیاسی جماعتوں کو اپنے فاصلے کم کرنے چاہیے. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز, ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں, اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں, تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو, سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر, ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.